अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तौफीक। आपका स्वागत, आपका खुशामदीद करता हूं मैं आपके अपने चैनल इकरा एजुकेशन अड्डा पर। दोस्तों, जैसा आपको मालूम है कि मैं अभी सीटेट उर्दू के क्वेश्चंस को लेकर आप सबके सामने हाजिर होता हूं। जैसा आपको मालूम है कि दिसंबर 2022 में सीटेट होने वाला है, जो कि उसमें बहुत सारे ऐसे हमारे साथी हैं जो उर्दू सीटेट की तैयारी कर रहे हैं और साथ के साथ उर्दू का एग्ज़ाम उनका होना है। तो मैं उससे रिलेटेड काफ़ी सारी जानकारी लेकर आप सबके सामने हाज़िर होता हूं। मैं इससे पहले 3-4 वीडियो बना चुका हूं। उसके बाद कई दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, लेकिन अब फिर से मैं आज आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूं। जैसा कि आपको पिछले वीडियो मैंने बताया था कि एक जो बहुत बेहतरीन वस्ताद होता है, उनका वस्ताद के लिए क्या क्या उसके अंदर ख़ासियतें होनी चाहिए, उससे रिलेटेड मैंने आपको एक वीडियो बता के दिखाया था। उसके बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर लेकर मैं आप सबके सामने हाजिर हुआ हूँ। तो आइए जानते हैं कि पूरा क्या क्या इसमें आपके लिए लेकर आया हूँ मैं। और दोस्तों, इस तरह की जो ये वो क्या कहते हैं, ट्यूटोरियल या इस तरह के मैं जो क्वेश्चंस हैं वो लेकर मैं आपके सामने लगातार हाजिर होता हूं। तो इस तरह की चीज़ें आप लगातार पढ़ना चाहते हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें कि जैसे ही कोई वीडियो डालूँ सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आपको मैं बता दूं कि पहले जो मैंने आपको बताया है वो बहुत उसी से रिलेटेड सभी सवाल हैं। तो उसका लिंक मैं आपको डाल दूंगा। अगर आपने वो नहीं देखा है कि आप कैसे एक बेहतरीन वस्ताद बन सकते हैं, तो उसका लिंक मैं आपको डाल दूंगा, तो वो आप आसानी से उसको देख पाएंगे। एक मिसाली वस्ताद आप कैसे बन सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना देर किए। सबसे पहले आप अपने स्क्रीन पर एक क्वेश्चन देख रहे हैं कि इक्तशाब का तरीका क्या है। तो बच्चे जो हैं इक्तिसाब करके अपनी जो पढ़ाई करते हैं वो किस तरह सीखते हैं। तो यानी इक्तिसाब का तरीका है कि सही वो ख़ता से सीखना। यानी बच्चे जो हैं अपनी जो पढ़ने में जो गलती की है उस गलती से सीखना, उसमें फिर दोबारा उस गलती को नहीं करना। जो गलती उनसे हुई है उनको उनसे सीख कर नई चीज़ को सीखना। क्वेश्चन नंबर जैसा आप देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 5 है कि इक्तिसाब बताइए, इक्तिसाब होता क्या है। तो उसका तर्ज अमल में मतलूबा तब्दीली का आना, खुद से हासिल करना। यानी इक्तिसाब के ज़रिए से इसका मतलब ये हुआ कि अपने ज़िंदगी में जो तर्ज अमल है उससे उसके अंदर तब्दीली लाना। यानी आप अगर कोई बच्चा आपसे किसी सवाल का जवाब समझने की कोशिश कर रहा है, अगर आप उसको समझा नहीं पा रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप उस अपने तरीके को बदलिए, बच्चे को समझाने की कोशिश करिए को किस तरह आसानी से सीख पा रहा है। तो ये आपके अपने अंदर खुद से इसको आपको तर्ज अमल को चेंज करना होगा, बदलना होगा। उसके बाद आगे है, किस कौम को देश से परदेश होने का ज़माना याद नहीं रहा। तो उसका सही जवाब है दोस्तों हिंदू। मकतब में बच्चे, 7वां नंबर सवाल है कि मकतब में बच्चे किस तरीके से सीखते हैं। तो मकतब में बच्चे जो है वो तजुर्बा हासिल करके सीखते हैं। उसके बाद है कि इबारत आराई का सही तरीका क्या होना चाहिए। इबारत आराई का सही तरीका क्या होना चाहिए, नहीं जो लिखने का जो आप लिखते हैं तो उसमें क्या तरीका सही होना चाहिए। तो सबसे पहले है कि अल्फाज सहल होना चाहिए, आसान होना चाहिए। उसके बाद छोटे छोटे जुमले छोटे होने चाहिए और आसान हो। तो ये तरीका है इबारत आराई का। अगर हम इस तरह बच्चे को इबारत आराई कराएंगे तो बच्चे आसानी से लिखना सीख सकेंगे। उसके बाद क्वेश्चन आगे है कि सवाल की नोयत कैसी होनी चाहिए। तो सवाल की नोयत दोस्तों छोटे और वाजे जुमले होने चाहिए, ना छोटे छोटे जुमले होने चाहिए, जिससे कि बच्चे उस सवाल का आसानी से जवाब दे सकें। उसके बाद 10वां नंबर क्वेश्चन है कि बहैसियत वस्ताद कोई नया सबक आगाज़ करते हैं और तलबा से उसे अच्छी तरीके से नहीं समझ पाता, तो वस्ताद की ज़िम्मेदारी बनती है। तो वस्ताद की क्या ज़िम्मेदारी होती है। तो वस्ताद की ज़िम्मेदारी है कि अगर बच्चे नहीं समझ पा रहे तो अपना तरीक़ा तालीम में तब्दीली करना, अपने तरीके को बदलेंगे, अलग तरीके से बच्चों को समझाएंगे। अगर एक तरीके से बच्चा नहीं समझ पा रहा है तो दूसरे तरीके से उसको समझाने की कोशिश करेंगे। उसके बाद दोस्तों 11 नंबर सवाल है कि तलबा की किस फितरत को वस्ताद ज़्यादा पसंद करते हैं। वह तलबा की जो फितरत होती है उसको वस्ताद किसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तामीराती काम करने को, यानी बच्चे जो नई नई चीज़ें बनाते हैं उनको बनाने का जो बनाने के अंदर उनके अंदर रुचि है, उनको देखकर उस्ताद जो है बहुत खुश होते हैं कि बच्चे नई चीज़ को सीखने का ज़्यादा उनको शौक़ है, तो उससे उस्तादों को बहुत खुशी होती है।
اس کے بعد یہاں پر آپ کو اس طرح کے سوال پوچھے جا سکتے ہیں، تو یہاں پر آپ کو آسانی سے یہ جو 1 نمبر والے سوال ہیں آپ کو آسانی سے یاد رہ سکتے ہیں۔ تو جدید تعلیم روش رواں، جدید تعلیم روش رواں کیا کیا مطلب ہے؟ مکتب کی سرگرمیوں میں استاد مرکزی حیثیت رکھتا ہے، یعنی بچے جو شروعاتی دور میں جو تعلیم حاصل کرتے ہیں، اس کے بعد مکتب میں جو استاد ہیں ان کا مرکزی یعنی مین کردار ہوتا ہے، کیندر بندو ہوتا ہے، مین جو سب سے مکھیہ کردار جس کو کہہ سکتے ہیں وہ ہوتا ہے ان کا۔ مشاعرہ کی افادیت بیان کیجیے۔ یہاں پر مشاعرہ سے جیسے بچے کو آپ شعر و شاعری سکھاتے ہیں، اس میں کیا ان کے اندر کیا خاص باتیں آئیں گی مشاعرہ کرنے سے؟ تو دوستو اس سے ہوگا کہ طلباء میں ادبی شوق پیدا ہوگا، یعنی بچے نعت پڑھنا یا لکھنے کا جو شوق ہے ان کے اندر پیدا ہوگا۔ تختہ سیاہ کسے کہتے ہیں؟ تختہ سیاہ کسے کہتے ہیں؟ تو یہ بشرا معاون سے ہے جس کو تختہ سیاہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد آگے ہے کوشچن دوستو 15 نمبر کی، استاد کے ذریعے بولے گئے تلفظ کیسے ہوں، یعنی استاد جو بولے اس کا تلفظ بولنے کا انداز کیسا ہونا چاہیے؟ تو بالکل یعنی صحیح ہونا چاہیے، وہ غلط نہیں بولیں، وہ صحیح لفظوں کا استعمال کرے اپنے بچوں سے جب بات چیت کر رہے ہوں، اس کو پڑھا رہے ہوں۔ تو استاد کو کس انداز میں تعلیم دینا چاہیے؟ تو استاد کو دوستو آپ کو معلوم ہے کہ آسان انداز میں تعلیم دینا چاہیے کہ جس سے کہ بچے ان کی بات کو اپنے آسانی سے سمجھ پائیں۔ کوشچن نمبر 17 ہے کہ استاد بچوں کو کتابی تعلیم کے علاوہ کیسی تعلیم دینی چاہیے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے پروفیشنل تعلیم، یعنی اپنے اگل بغل میں جو چیز دیکھتے ہیں بچوں کو کسی بھی لیسن کو پڑھانے سے پہلے اپنے اگل بغل کی زندگی دیکھ کر اس سے ریلیٹ کر کے اگر ہم ان بچوں کو بتاتے ہیں تو بچے آرام سے اس چیز کو سمجھ پاتے ہیں، تو اسی لیے اس کا پڑھائی جو ہے پروفیشنل ہونا چاہیے۔ استاد کی وجہ سے طلباء کو اسکول چھوڑتے ہیں، استاد کی وجہ کر طلباء اسکول چھوڑتے ہیں، یعنی کس وجہ سے بچے جو ہے استاد کے کارن اسکول کو چھوڑ دیتے ہیں؟ تو یہ لاپرواہ ہونا، اگر کوئی استاد لاپرواہ ہے تو اس سے بچے اسکول چھوڑ دیتے ہیں۔ معلم کو اپنی عصری تعلیم میں اضافہ کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ جو استاد ہوتے ہیں ان کو اپنی تعلیم میں روزانہ اضافہ کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کے لیے سب سے بہترین ہے کہ اخبار بینی، یعنی وہ اخبار پڑھے اور دیگر پروگرام میں شامل کرنا چاہیے، جس سے کہ وہ نئی چیز سیکھیں گے تو بچوں کو بتائیں گے، جس سے بچوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد تدریسی علم میں 3 اہم اجزاء کیا ہیں؟ تدریسی علم کے 3 اہم اجزاء کیا ہیں؟ تو سب سے پہلے آپ کو جیسا معلوم ہے کہ اگر ہم ان تینوں کے بغیر ایک دوسرے کے اوپر ایک دوسرے سبھی جو ہے ایک دوسرے پر نربھر ہیں، جیسے کہ طالب علم، معلم، درس، یہ تینوں میں سے کوئی ایک چیز ہوگا تو تدریسی علم کا جو ہے علم کا ہونا ممکن ہی نہیں ہے۔ اس کے 21واں نمبر ہے کہ اگر معلم کا تبادلہ کسی ایسے علاقے میں ہو جائے جہاں کی مقامی زبان سمجھ میں نہیں آتی ہے تو ایسی صورت میں کیا کریں گے؟ اگر کسی معلم کا تبادلہ ایسی جگہ ہو جاتا ہے جہاں پر ان کی بھاشا اس کے سمجھ میں نہیں آتی ہے تو ایسے صورت میں وہ معلم کیا کریں گے؟ تو ان کا صحیح جواب ہے کہ وہاں جائیں گے اور جیسا ہوگا ویسا کریں گے۔ یہ نہیں کہ آپ کا اس سے ریلیٹڈ جواب ہوگا، وہاں پر 4 آپشن ہوں گے تو اس میں سے ہو سکتا ہے کہ وہ جانے سے منع کر دیں گے، وہ نہیں جائیں گے، وہ اپنی نوکری چھوڑ دیں گے، اس طرح کے سوال ہوتے ہیں۔ لیکن آپ کو دوستو وہاں پر صحیح جواب یہی دینا، وہاں جائیں گے، اگر جیسا ہوگا ویسا وہ جا کے وہاں کریں گے، لیکن وہاں سے وہ ہٹیں گے نہیں۔ درسگاہ میں بدتمیزی، ہنگامے اور بدنظمی کو کیسے روکا جائے؟ یعنی یہ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے کہ اگر بچہ آپ کی اس کلاس میں بہت زیادہ شور کر رہا ہے، ہنگامہ کر رہا ہے اور اتپاد مچا رہا ہے تو آپ اس کو کیسے روکیں گے؟ تو اس کے لیے روکنے کا جو طریقہ ہے مذہبی باتوں کے ذریعے سے آپ اس کو روکیں گے، اس کو بتائیں گے کہ بابو اللہ بھی اگر تم الٹا یہ کرو گے نا گناہ لکھے گا، یہ ہے وہ ہے، اس طرح کی باتیں آپ ان کو سمجھا کر ان بچوں کو شانت کرا سکتے ہیں۔
تو دوستو یہ آپ سب کے لیے بہت امپورٹنٹ، جو خاص کر کے ایک بہترین استاد بننے کے لیے جو کوالٹیز ہونی چاہیے، اس سے ریلیٹڈ جو سوال آپ کو سیٹیٹ دسمبر 2022 میں پوچھے جا سکتے ہیں، تو اسی سے ریلیٹڈ میں آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ کتاب سے لے کر آپ سب کے سامنے حاضر ہوا۔ تو اگر آپ کو یہ اچھا لگا ہو تو اس کو لائک اور شیئر کریں، ساتھ کے ساتھ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں، اس طرح کا جو سوال سے جڑا ہوا یا سیٹیٹ سے جڑا ہوا اردو کے سوالات کے جواب آپ چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ، دھنیہ واد، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں کسی نئے ویڈیو کے ساتھ۔